सबसे पहले तो मेरे तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, तो इसलिए मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें एंड तक। की जगह पर हाथ रख दे और पढ़े दादा साहिब की घोड़ी। ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात। फुला का दर्द, फुला की जगह नाम ले, फुला का दर्द फुला जगह का। मसलन जैद का दर्द सर का जाए, सर पे आप दम करना चाहते हैं तो यूं कहें दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, जैद का दर्द सर का जाए, यही लगी मेरी आस। ये पढ़कर 3 मरतबा पढ़े और दम कर। अगर तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इसको क्लीन चिट दी है तो आप मीम्स बनाएं या आप हंसें या हंसा के उल्टे लटक जाएं, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो सबसे पहले आए हम हदीस की रोशनी में देखते हैं कि क्या कुरान और हदीस के अलावा भी कोई ऐसा दम है जिसकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी। कई हदीस ऐसी मिलती हैं कि सहाबी रदियल्लाहु ताला अन्हु हुजूर अलैहि वसल्लम की बरगाह में हाजिर हुए और उन्होंने हाजिर होकर कहा कि या रसूलुल्लाह, ईमान लाने से पहले दौरे जाहिलियत में मैं कुछ दम पड़ा करता था, कुछ ऐसी चीजें हैं, मतलब ऐसे कुछ अल्फाज हैं दम के, कुछ ऐसी झाड़ फूंक मैं किया करता था। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मुझे वो चेक कराओ, मुझे दिखाओ। तो जब आपको दिखाया गया तो आपने इरशाद फरमाया कि अगर तो इसमें कोई शिरकी अल्फाज नहीं है तो ठीक है, जायज है, कोई मसला नहीं, तुम दम के लिए उसको इलाज के लिए तुम उसको इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहली बात नंबर 1, आप ये कहते हैं कि एक दीनी रहनुमा को क्या जरूरत थी इस किस्म की बात करने की। वो चाहता तो कोई कुरान और हदीस की बात करता। तो आए, सबसे बड़े दीनी रहनुमा कौन है? रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम। तो जब हुजूर अलैहि वसल्लम के सामने सहाबी ने इजाजत ली तो हुजूर ने क्यों ना इरशाद फरमाया कि क्या तेरे लिए कुरान काफी नहीं है, क्या मेरा फरमान काफी नहीं है, क्या तेरा वो दौरे जाहिलियत का जो दम है क्या वो कुरान से आ गया? मेरे होते हुए तुम्हें झाड़ फूंक की क्या जरूरत है? हुजूर ने मना नहीं किया। और फिर अगर आप ये कहते हैं कि इलियास कादरी साहब को कुरान और हदीस की बात करनी चाहिए, उन्होंने ये तरीका इलाज क्यों बताया, उनको कुरान और हदीस का तरीका इलाज बताना चाहिए, तो आप ये बताएं कि फिर रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने तरीका इलाज कुरान और हदीस से क्यों नहीं बताया? आपने तो मुतलकन इजाजत दे दी। आपने शर्माया ठीक है, गैर शरी नहीं होने चाहिए। अगर से दादा साहब की घोड़ी हो, समझाने के लिए बात कर रहा हूं आपको, मतलब वो अल्फाज तो आप देखें दौरे जाहिलियत के होंगे, वो तो दादा साहब की घोड़ी से भी आगे बढ़ के होंगे। उसमें कोई कुरान तो नहीं पढ़ा जाता था ना, उसमें कोई हदीस तो नहीं पढ़ी जाती थी, उसमें कोई इस्लामिक टच तो नहीं था। वो तो उस वक्त के पड़े हुए दम थे, वो उस वक्त की झाड़ फूंक थी। जैसा कि आपने इन भाई साहब की बात को सुना और ये भाई साहब दादा साहब वाले मंत्र को डिफेंड करने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस का सहारा ले रहे हैं, कि जिसमें एक साहबी आके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज करता है कि हम तरह तरह के इस तरीके से जो है वो दम डाला करते थे जमाना जाहिलियत में। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको फरमाते हैं कि तुम लोग अपने जमाना जाहिलियत के दम मुझ पर पेश करो, अगर तो उनमें कोई शिरकी अल्फाज नहीं है तो उनको वैसे ही जारी रखो जिस तरह तुम पहले उससे जो है वो तरीका इलाज करते थे। लेकिन यहाँ पर आपने 2 बातों पर गौर करना है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस के अल्फाज क्या हैं और इसके अलावा जो ये भाई साहब फरमा रहे हैं ये क्या फरमा रहे हैं। तो आपने इरशाद फरमाया कि अगर तो इसमें कोई शिरकी अल्फाज नहीं है तो ठीक है, जायज है, कोई मसला। बशर्ते कि उसमें शिरकी अल्फाज ना हो, तो क्या दादा साहब की घोड़ी वाला ये जो मंत्र है इसमें शिरकी अल्फाज नहीं है? पढ़े दादा साहिब की घोड़ी। ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। पर यहाँ पर तो पूरे का पूरा जो दम है वो बाबा जी की तरफ मंसूब कर दिया गया है। अब जो भी बंदा ये अपने आप को दर्द की जगह पर हाथ रखकर ये दम करेगा, दादा साहब की घोड़ी वही अंधेरी रात, तो फिर वो क्या सोच कर करेगा? वो किसी बाबे को अपने तस्वर में लाएगा कि ये बाबा जी मेरी दर्द ठीक कर देंगे, तो मैं ये सोच कर दम करता हूँ और उस बाबा जी से अपील करता हूँ कि मेरी जो दर्द है उसे ठीक कर दें। अगर ये शिर्क नहीं है तो फिर किस चीज का नाम शिर्क है? मंजी पीढ़ी ठुका लो। हाँ। देखा है पिछले दिनों उनके घुटने जवाब दे गए तो कुर्सी पे बैठ के वो ना खाना खा रहे हैं और बकायदा वो रिकॉर्डिंग उन्होंने प्री प्लान की है क्योंकि कॉलर माइक लगा हुआ है दोनों को। वो अभी बतारी साहब कहते हैं कि बाबा हुजूर ये इरशाद फरमाए कि आप तो माशाल्लाह अरसा दराज तक दस्तरखान पर बैठकर सुन्नत के मुताबिक खाना खाते हैं, ये अब आप टेबल कुर्सी पे, इसकी क्या वजह? पाँव की तकलीफ की वजह से नमाज भी कुर्सी पर ही पढ़ता हूँ। मुफ्ती साहब से मशवरा किया था, डॉक्टर साहब ने कहा था ये कि जमीन पर तेज नहीं खाता। इसके आगे भी वैसे कहना चाहिए था कि आपने तो फजान सुन्नत में लिखा था कि कुर्सी मेज पे बैठकर खाना ये अंग्रेजों का तरीका है, हाँ ये यहूदो नसारा की मुशाबियत है। तो वो कहते हैं कि वो डॉक्टर्स ने बताया था और मैंने मुफ्ती साहब से मशवरा किया है, तो मुझे मुफ्ती साहब ने कहा कि आप ना कुर्सी पे बैठ के खा ले। मुफ्ती साहब से क्यों मशवरा किया? और अगर कर ही लिया था तो मुफ्ती साहब ने डॉक्टर के मशवरे को एंडोर्स किया। डॉक्टर ने कहा था कि आपने कुर्सी पे बैठ के खाना खाना है। मुफ्ती साहब को तो चाहिए था कि आपको बताते कि आप घुटनों पे हाथ रख के पढ़े दादा साहब की घोड़ी। हाँ यही सिखाया ना इन्होंने हमें। दर्द की जगह पर हाथ रख दे और पढ़े दादा साहिब की घोड़ी। ये कोई बुजुर्ग होंगे तो इनकी तरफ ये मंसूब होगा। दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, फुला का दर्द, फुला की जगह नाम ले, फुला का दर्द फुला जगह का। मसलन जैद का दर्द सर का जाए, सर पे आप दम करना चाहते हैं तो यूं कहें दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, जैद का दर्द सर का जाए, यही लगी मेरी आस। ये पढ़कर 3 मरतबा पढ़े और दम। देख ले, खुद इन्हें दर्दें होती हैं तो डॉक्टरों से मशवरे करते हैं और आपको मज़ारों में भेजते हैं। आपका पेशाब बंद हो तो आपको अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे भेजते हैं, अपना पेशाब बंद हो तो आगा खान से शिफा इंटरनेशनल से इलाज करवाते हैं। तो बापा जानी भी दादा साहब की घोड़ी पढ़ लेते ना। आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं,
آپ کے سر میں درد ہے، وہ آپ کو کہتا ہے جی پیناڈول کھانی ہے آپ نے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ باقی جتنی سر درد کی دوائیاں وہ جا کے کنویں میں ڈال دینی ہے. بھائی آپ کے لیے یہ ہے اگر آپ کا درد اس سے ٹھیک ہوتا ہے تو صحیح ہے، نہیں تو آپ دوبارہ آ جائیں، آپ کو دوسری دوائی ریکمنڈ کر دیں گے. تو اسی طرح جیسے ڈاکٹر آپ کو صرف پیناڈول ریکمنڈ کر دے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ باقی طریقہ علاج سارے کے سارے کھو کھاتے ڈالنے ہیں. اسی طرح اگر کوئی دینی رہنما کوئی آپ کو روحانی علاج بتاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ سائنٹیفکلی طور پہ میڈیکلی جتنے بھی علاج کیے جاتے ہیں وہ سارے کے سارے غلط ہیں. تب یہ تو ایک دماغ میں پڑنے والی بھی بات ہے یار. آپ کو ایک ڈاکٹر سے شفا نہیں ہوتی تو کیا آپ ڈاکٹر چھوڑ دیتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں نہیں یار دوجے کول جاننے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ نے ادھر سے شفا دینی ہو. کیونکہ یہ ذہن میں رکھیے گا اگر آپ پیناڈول کی گولی بھی کھاتے ہیں نا، شفا آپ کو اللہ نے دینی ہے. اس کے اوپر بھی تکلیف ہے لوگوں کو. اس چیز کا جواب میں پچھلے کلپ میں بھی دے چکا. قبلہ امیر اہل سنت کے اپنے جناب گھٹنوں میں درد ہوا تو وہ خود کیوں نہیں جناب انہوں نے یہ دم پڑا؟ وہ خود تو جناب ہاسپٹل جاتے ہیں، خود تو ڈاکٹر سے علاج کراتے ہیں. تو یہ چیز تو رسول اللہ علیہ السلام سے بھی ثابت ہے کہ خود رسول اللہ علیہ السلام نے دم کی ترغیب بھی دی، دم کیا بھی اپنے اوپر. رسول اللہ علیہ السلام روزانہ اپنے اوپر دم کیا کرتے تھے، ایک دو دن نہیں بھائی، روزانہ. سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص آپ اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں پہ دم کر کے اپنے جسم ہر پہ پھیر لیا کرتے تھے. لیکن جب علاج کی باری آئی تو آپ نے اس کی ترغیب بھی دی اور حضور علیہ السلام نے دوائی بھی استعمال فرمائی. یہ ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی. اب اس کے بعد بھی آپ نے میم بنانی ہے تو یہ آپ کا کام ہے. اگر آپ نے کمنٹ میں میری ساری گفتگو رسول اللہ کے فرمان کے ساتھ بھی سن کے اگر آگے دادا صاحب کی گھوڑی لکھنا تو ٹھیک ہے، یہ آپ کا مسئلہ ہے. اور اب جب ان بھائی صاحب کی سوئی اس بات پر ہی اڑی ہوئی ہے کہ نہیں نبی علیہ السلام نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ کوئی بھی دم کیا جا سکتا ہے سوائے شرک الفاظ کے، تو ان بھائی صاحب کو میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ جناب اس میں شرک الفاظ بھی ہیں. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں تو پھر جب آپ ایک ہی بات بار بار کر رہے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے اس بات کی اجازت دی ہے تو پھر آپ کو چاہیے کہ اس دور جاہلیت کے جو دم ہے نا اس میں سے کوئی نکال کے لے آئیے، تو ہم اس کا اور اس کا کمپیریزن کروا لیں گے تو آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ جناب یہ اس سے ہلکا دم ہے، یہ اس میں ہلکا شرک ہے یا اس میں ہلکا شرک ہے. آپ کو اس بات کا بھی پتہ چل جائے گا. لیکن اگر ہم بات کریں گے نبی علیہ السلام کی تو نبی علیہ السلام اپنی پوری زندگی میں اپنے کسی بھی پہلے آنے والے نبی یا اپنے کسی بھی ساتھی کی طرف کسی بھی دم کو منسوب نہیں کیا سوائے اللہ پاک کی ذات کے. تو اس سے بات سے ثابت ہو جاتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے جب بھی دعا کی، جب بھی کوئی دم کیا تو اس دم میں اللہ پاک کو ہی پکارا، اللہ پاک سے ہی مدد مانگی. جیسے کہ آپ اپنے بچوں کو حسن و حسین علیہ السلام کو دم فرمایا کرتے تھے تو اس میں واضح الفاظ ہیں اعوذ بکلمات اللہ التامہ ومن کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، کہ نبی علیہ السلام اپنے بچوں کو اللہ پاک کی جو ہے وہ پناہ میں دیا کرتے تھے نظر بد سے، شیاطین سے اور جنات سے، جادو سے، تو طرح طرح کی بیماریوں سے. تو یہاں پر کہیں بھی نبی علیہ السلام نے کسی کو بھی اللہ پاک کے علاوہ کسی کو بھی نہیں پکارا. سر میرا بھی ایک سوال ہے. ضرور میں نے ایک مفتی کی ویڈیو دیکھی تھی، وہ کہہ رہا تھا کہ آپ کو کہیں درد تو بولو دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات، اس کا درد ادھر مات. سر یہ کیا فریز اور دم کروانے کے بارے میں بتا دیں ٹھیک ہے یا نہیں. دیکھیں جی خود اگر اپنے اوپر آپ نے دم کرنا ہے وہ تو سنت ہے. صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے، نبی علیہ السلام رات کو سونے سے پہلے آخری 3 سورتیں معوذات، 3 پناہ دینے والی سورتیں، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ پڑھ کے 3 دفعہ اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے پورے جسم پہ پھیرتے تھے، جس کو آپ دم بھی کہتے ہیں. اور اما عائشہ کہتی ہیں جب آپ علیہ السلام بیماری کے عالم میں تھے تو پھر میں یہ پڑھ کے آپ کے مبارک ہاتھوں پہ پھونک کے آپ کے ہاتھوں کو آپ کے جسم پہ پھیرتی تھی. کیا کمال بات ہے. حضرت عائشہ اپنے ہاتھوں پہ پھونک کے نہیں، حضور کے مبارک ہاتھوں پہ پھونک کے حضور کے ہاتھوں کو جسم پہ پھیرتی تھی. ظاہر ان ہاتھوں کی بھی ایک برکت ہے. تو یہ معوذات 3 پناہ دینے والی صورتیں یہ ہیں اوریجنل سنت تعویذ، یعنی ان کو گلے میں نہیں لٹکانا، پریکٹیکلی دم کرنا ہے. ابو داؤد ترمذی میں حدیث ہے کہ صبح و شام جو 3 دفعہ آخری 3 صورتیں پڑھ لے گا تو اسے ہر چیز سے کفایت کر جائے گی. جادو ٹونا، وبائی امراض، قدرتی حادثات، ہر قسم کی ناگہانی آفتوں سے یہ 3 صورتیں اسے کفایت کر جائیں گی. اس پہ میری الگ سے بھی کئی ایک ویڈیوز ریکارڈ ہیں. باقی رہ گئے یہ جو دم وغیرہ کرتے ہیں، پانی پہ پھونک مارتے ہیں، پانی پہ پھونک مارنا ویسے ہی منع ہے، تو آپ خود پڑھ کے اپنے جسم پہ پھونک ماریں اور اس طریقے سے آپ پھیریں، بالکل درست ہے، اس کے اندر کوئی حرج نہیں، سنت ہے. اور صحیح بخاری میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حسن و حسین کو دم ڈالا کرتے تھے ان الفاظ کے ساتھ، اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. ہر قسم کے جو شیاطین ہیں، تکلیفیں ہیں، پریشانیاں ہیں،
नजर जो लग जाती है उसके अगेंस्ट मैं अल्लाह के कलमात ताम्मा में उन्हें देता हूं। और साथ फरमाया करते कि हजरत इब्राहीम अपने 2 बेटों को भी इन्हीं अल्फाज में दम करते थे जिन अल्फाज से मैं अपने 2 बेटों को करता हूं। तो हसन हुसैन की निस्बत किसके साथ है? इस्माइल और इसहाक के साथ। इसी तो हम कहते हैं अहले बैत की मुकाबला कोई कर ही नहीं सकता। बाकी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे हाल पर रहम फरमाए, हमें दीन की समझ अता फरमाए और तरह तरह की बिदात खुराफात से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।